अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद मुनव्वर हुसैन। स्टार्ट कारोबार में खुश आमदीद कहता हूं। ये एक ऑयल निकालने वाली मशीन है। ये सरसों का ऑयल निकाला जा रहा है। ये सरसों इसके हापर में डाल दी गई है और इसका ऑयल इधर नीचे से निकल रहा है। पहले वक्तों में सरसों का ऑयल निकालने के लिए कोल्हू इस्तेमाल किए जाते थे। उनके दो बड़े नुकसान थे। सबसे पहले तो उनके लिए बड़ी बड़ी मोटरें लगानी पड़ती थी और उन मोटरों को चलाने के लिए ट्रांसफार्मर लगवाना जरूरी था या फिर 3 फेज कनेक्शन लेना जरूरी था। 15 हार्स पावर या 20 हार्स पावर पे वो चलाई जाती थी। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट कारोबार प्राइवेट लिमिटेड ने पाकिस्तान में जर्मनी और तुर्की की तर्ज पे कोल्ड प्रेस ऑयल मशीन तैयार कर ली है। ये कोल्ड प्रेस ऑयल मशीन इसलिए कहलाती है क्योंकि जो इसका ऑयल निकलता है वो गर्म नहीं होता। आमतौर पे जो कोल्हू इस्तेमाल होते थे उनका जो ऑयल निकलता था वो इंतहाई गर्म होता था। उसको आप टच भी नहीं कर सकते थे। लेकिन ये जो ऑयल है ये गर्म नहीं होता। ऑयल गर्म ना होने की वजह से इसका एक बड़ा फायदा ये है कि जो ऑयल के अंदर मिनरल्स होते हैं, जो ताकत होती है, मिनरल्स बर्न नहीं होते। जेन्युइन हालत में ऑयल निकलता है, ऑयल में स्मेल नहीं आती। और इसकी एक ये भी खूबी है कि इससे ऑयल निकालते वक्त हमें इसको पानी नहीं लगाना पड़ता। पानी ना लगाने की वजह से भी ऑयल में स्मेल नहीं आती। ये जो इसके पिसाई वाले हिस्से हैं, ये जो आपको नजर आ रहे हैं स्टील के, ये स्टेनलेस स्टील फूड ग्रेड में बनाए जाते हैं ताकि इससे ऑयल निकाल के खाया जा सके। इसका स्ट्रक्चर इंतहाई मजबूत है। ये 1 इंच की प्लेट लगाई गई है जिसके ऊपर इसका पूरा फाउंडेशन बनाया गया। इस मशीन को चाहे कितनी ही स्पीड में चलाएं इसको कोई फर्क नहीं पड़ता। हैवी मशीन है, भारी मशीन है। और इसके नीचे टायर लगाए गए हैं। टायर लगाने का मकसद ये होता है कि इस मशीन को मूव किया जा सके। अगर आप एक जगह से दूसरी जगह इस मशीन को लेके जाना चाहते हैं तो आसानी से इन टायरों की मदद से आप इसको मूव कर सकते हैं। ये जो हिस्सा है जो स्टेनलेस स्टील फूड ग्रेड का है, इसका ये तो फायदा है ही कि हम इससे जो ऑयल निकालेंगे वो खाने पीने के लिए इस्तेमाल होगा। एक और बड़ा फायदा है कि जो पुराने कोल्हू इस्तेमाल किए जाते थे उनके अंदर जो बर्म इस्तेमाल होते थे वो देगी लोहे के होते थे, घिसने वाले होते थे, वो घिस जाते थे। तकरीबन हर महीने बाद या 2 महीने बाद 10 से 15 हजार या 20 हजार का इजाफी खर्चा होता था। वो नए डालने पड़ते थे और वो घिस के और किसी जगह नहीं जाते थे, बल्कि जो आपका ऑयल है उसके अंदर शामिल हो जाते थे। फिर वो ऑयल ना तो खाने के काबिल रहता था और ना ही वो आप जानवरों को पिला सकते थे, ना सर पे लगा सकते थे। उसकी वजह से बहुत सी सर में बीमारियां भी पैदा होती थी और जानवरों को भी खिलाने में उसके नुकसान थे। लेकिन वो नुकसान हमें फील नहीं होता क्योंकि इस पर रिसर्च नहीं होती। अब अल्हम्दुलिल्लाह तुर्की ने सबसे पहले रिसर्च किया, फिर जर्मनी ने, अब पाकिस्तान में भी अल्हम्दुलिल्लाह कोल्ड प्रेस ऑयल मशीन बनना स्टार्ट हो गई है। स्टार्ट कारोबार ने SM SK7 से लेके यानी कि 7 किलो घंटे में प्रोसेस करने वाली, 12 किलो घंटे में प्रोसेस करने वाली, उसके बाद 20 किलो, 30 किलो, 40 किलो और 60 किलो तक घंटे में प्रोसेस करने वाली जो मशीनें हैं वो सिंगल फेज पे बनाई है। और उसके बाद ये जो मशीन आपके सामने चल रही है अभी, ये 100 किलो सरसों को यानी कि 2.5 मन सरसों को 1 घंटे में प्रोसेस करती है। ये मशीन 3 फेज पे चलती है क्योंकि इसके अंदर जो मोटर लगी हुई है वो 10 हार्स पावर की मोटर है। 10 हार्स पावर की मोटर को सिंगल फेज पे नहीं चलाया जा सकता, इसलिए इसको 3 फेज पे बनाया गया। अब देखते हैं कि अगर इस मशीन से हम बिजनेस करें, जो तो लोग पहले से बिजनेस कर रहे हैं यानी कि कोल्हू से ऑयल निकाल के और ऑयल का बिजनेस कर रहे हैं, पैक करके करें या खुला करें, उनके लिए भी अपॉर्चुनिटी है। वो बड़ी बड़ी मोटरों से और बड़ी बड़ी मशीनों से जान छुड़ा के ये नफीस मशीन, प्यारी सी मशीन लगा के इससे ऑयल निकाल सकते हैं। और ये कलवंजी का ऑयल निकालेगी, ये खसखास का ऑयल निकालेगी, सरसों का ऑयल निकालेगी, कैनोला का ऑयल निकालेगी, उसके बाद पिस्ते का ऑयल निकालेगी, बादाम का ऑयल निकालेगी, गरी का ऑयल निकालेगी। बेशुमार चीजों का ऑयल ये अकेली मशीन निकाल सकती है। और एक चीज का ऑयल निकालने के बाद इसका कोई हिस्सा चेंज करने की जरूरत नहीं है दूसरी चीज का ऑयल निकालने के लिए। जैसे हम इसके अंदर सरसों डाल रहे हैं, ऑयल निकाल रहे हैं, जब सरसों सारी निकल जाए, इधर से खल आना बंद हो जाए, इधर से ये तेल आना बंद हो जाए, तो इसके बाद हम इसमें अगली प्रोडक्ट डाल देंगे। अगली प्रोडक्ट से इसके अंदर ऑयल आना स्टार्ट हो जाएगा। अगर 1 मन सरसों का हम इस मशीन से ऑयल निकालें तो इसमें से ऑयल निकलेगा 12 किलो और खल निकलेगी 28 किलो। 12 किलो ऑयल जो निकलेगा वो खालिश तेल होगा। आमतौर पे जो लोग बिजनेस कर रहे हैं इसका ऑयल मशीन का, उनकी पहले बुकिंग होती है, उनको मंडी में जाके खल या ऑयल तेल सेल करने की जरूरत नहीं पड़ती। उनको एडवांस ऑर्डर आते हैं, लोग एडवांस पैसे जमा करवाते हैं, लाख लाख 2-2 लाख रुपया, और ये कहते हैं कि आप और किसी को तेल नहीं देंगे, इसकी खल भी और किसी को नहीं देंगे। बड़े बड़े बहाने हैं, कराची में, लाहौर में, इस्लामाबाद में, किसी भी शहर में आप काम करें, हर शहर में बड़े बड़े बहाने हैं। वो एक दफा सिर्फ आपने उनको जाके खल चेक करवानी है, वो दोबारा कभी भी किसी और को खल नहीं देने देंगे। वो कहेंगे जिस रेट पे भी देनी है आप हमें दें। अब अगर रोजाना ज्यादा ना करें, ये मशीन तो रोजाना बेसिस पे तकरीबन 1200 kg सरसों को पिसाई कर सकती है।
لیکن صرف ہم 5 من یعنی کہ صرف 200 kg سرسوں کو روزانہ پسائی کر کے اور اس کا کاروبار کریں. اس کا کاروبار کرنا انتہائی آسان ہے. نہ تو اس کا را مٹیریل خریدنے کے لیے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت ہے. پاکستان کی کسی بھی غلہ منڈی سے اس کا را مٹیریل یعنی کہ سرسوں اور کنولا آسانی سے مل جاتا ہے. اور نہ ہی یہ آئل سیل کرنے کے لیے آپ کو کسی پریشانی اٹھانے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہر منڈی, ہر مارکیٹ, ہر گاؤں میں, ہر شہر میں تقریباً 25 کروڑ سر ہیں پاکستان میں, اور سب کو ہی آئل کی ضرورت ہے, اور سب کو 25 کروڑ ہی پیٹ ہیں, اور سب کو آئل کا بنا کھانا کھانے کی ضرورت ہے. تو اب پاکستان میں جیسے کہ جو کوکنگ آئل ہے اس کے ریٹ بڑھتے جا رہے ہیں, اس کو پیش نظر لوگ اب کینولا کی طرف شفٹ ہو رہے ہیں. کینولا کا ایک بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو زیتون کے بعد سب سے زیادہ اچھا کھانے کے لیے جو کوکنگ کے لیے آئل سمجھا جاتا ہے وہ کینولا کا آئل ہے. یعنی کہ پاکستان میں اس کو زیتون کا نعم البدل ہی گردانا جاتا ہے, اس لیے بہت زیادہ لوگ استعمال کرتے ہیں. یہ بزنس ابھی پنپ رہا ہے, ابھی سٹارٹ ہو رہا ہے کینولا کا, لیکن سرسوں کا پرانا بزنس ہے. سرسوں کا بزنس پاکستان میں چل چکا ہے. یعنی کہ صرف ہم کینولا کا نہ بھی کریں, سرسوں کا بھی بزنس کریں تو 5 سے 6 لاکھ روپے ہم اس مشین سے مہینے کا کما سکتے ہیں. اب آپ نے کرنا کیا, اگر یہ بزنس آپ کرنا چاہتے ہیں, آپ کو یہ بزنس پسند آیا ہے, تو آپ نے میری باتوں پہ نہیں رہنا, آپ نے مارکیٹ میں جانا ہے. سب سے پہلے تو منڈی جائیں, منڈی میں کینولا کا سرسوں کا ریٹ پتا کریں. اس کے بعد آپ یہ پتا کریں کہ جو تیل کس کس جگہ پہ سیل ہوتا ہے اور کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے, اس کی خود سے فیزیبلٹی بنائیں, خود سے اس کا حساب کتاب کریں. اگر آپ کو یہ بزنس پسند آتا ہے تو یہ جو سکرین پہ نمبر دیا گیا ہے, سٹارٹ کاروبار پرائیویٹ لمیٹڈ 0303447, تو اس نمبر پہ رابطہ کر کے آپ اس کاروبار کے بارے میں مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں. اس کاروبار کو کروانے کے لیے سٹارٹ کاروبار مختلف وقتوں میں اس کی جو ٹریننگز ہے وہ بھی دیتا رہتا ہے, اور اس کے بارے میں آگاہی پروگرام بھی چلاتا رہتا ہے, تاکہ پاکستان میں لوگوں کو شعور آئے اور جو کنولا آئل ہے اس کا استعمال عام کرنا شروع کریں. لوگ یہ جانتے ہی نہیں ہے کنولا آئل کے اندر کون کون سے منرلز ہیں اور کتنا فائدہ مند ہے. ہم جو بازاری آئل استعمال کرتے ہیں, اسی وجہ سے ہمارے بزرگوں کو کسی کو شوگر ہے, کسی کو کوئی بیماری ہے, کسی کو کوئی بیماری ہے, صرف اسی وجہ سے. اگر ہم کنولا پہ کنورٹ ہو جائیں, اس کو چھوڑ دیں, کنولا پہ کنورٹ ہو جائیں, تو ہم اس مشین سے پورے پاکستان میں اپنا بزنس پھیلا سکتے ہیں. پہلے ایک شہر میں, پھر دوسرے شہر میں, تیسرے شہر میں چلنے والا بزنس ہے, لوگ پسند کرتے ہیں. یہ 100 کلو سرسوں کو 1 گھنٹے میں پروسیس کرتی ہے. اس سے جو چھوٹی مشین ہے وہ 60 کلو سرسوں کو 1 گھنٹے میں پروسیس کرتی ہے. اس کے بعد 40 کلو سرسوں کو پروسیس کرنے والی, پھر 30 کلو والی, پھر جو 20 کلو سرسوں کو پروسیس کرتی ہے, اس سے بھی آپ اچھا کاروبار شروع کر سکتے ہیں. اس سے جو چھوٹی ہے 12 کلو سرسوں کو 1 گھنٹے میں پروسیس کرتی ہے. 2 من سرسوں کا آئل نکال کے آپ اس سے بھی بزنس کر سکتے ہیں. اور سب سے جو چھوٹا ماڈل ہے 7 کلو سرسوں کو 1 گھنٹے میں پروسیس کرنے والا, آپ بزنس نہیں کر سکتے, وہ آپ اپنے گھر میں کنولا خرید کے رکھ لیں, آئل نکالیں, 1 ہفتے میں 1 دفعہ آئل نکال کے رکھ لیں اور اس کو استعمال کریں, پورا ہفتہ اس کو استعمال کریں. 1 ہفتے بعد آپ دوبارہ آئل نکالیں اور اپنے گھر میں استعمال کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے والدین کو بیماریاں نہ ہوں, مثال کے طور پہ شوگر نہ ہو, ہارٹ اٹیک نہ ہو, کوئی بیماری نہ ہو, تو پھر آپ ضرور اس مشین کو اپنے کچن کی پروڈکٹ بنائیں اور آئل اپنے کچن میں نکال کے اپنے والدین کو بھی اس میں کھانا بنا کے کھلائیں, اور اپنے بچوں کا بھی مستقبل محفوظ کریں, اور اپنے والدین کی بھی صحت کا خیال رکھیں. اس کی پروڈکشن ہے 100 کلو گھنٹہ, یعنی کہ اگر اس کو پورا دن چلائیں تو 1200 kg سرسوں کو یہ پسائی کر سکتی ہے. اور مختلف بیجوں کی جو کیپیسٹی ہے وہ مختلف ہوتی ہے. سرسوں میں سے تقریباً 1 من میں سے 12 کلو آئل نکل آتا ہے. کنولا جو ہے, کنولا میں زیادہ آئل نکلتا ہے. اگر سرسوں کا بزنس کریں تو اس سے 5.25 لاکھ روپے ماہانہ آسانی سے کمائے جا سکتے ہیں. اگر اس کی مشین کے بارے میں کوئی سوالات ہیں یا مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سٹارٹ کاروبار پرائیویٹ لمیٹڈ کا یہ نمبر ہے, UN نمبر ہے 030341447. اس نمبر پہ رابطہ کر کے اس کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی سید منور حسین کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد. سٹارٹ کاروبار ایک رجسٹرڈ ادارہ ہے جو پاکستان میں نیا کاروبار سٹارٹ کرنے کے لیے مکمل معلومات اور ٹریننگ بالکل مفت فراہم کرتا ہے. سکرین پہ دیے گئے کاروبار یا اس کے علاوہ کوئی بھی کاروبار سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو ایک دفعہ ہمارا آفس ضرور وزٹ کریں. مشاورت, ٹریننگ اور معلومات کی کوئی فیس نہیں لی جاتی.